जी अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल पिजन व्लॉग्स विद कामरान। दोस्तों, मैं आपका भाई उस्ताद कामरान चौधरी लाहौर गढ़ी शो से आपकी खिदमत में हाजिर। तो दोस्तों, रिक्वेस्ट है जो दोस्त चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक शेयर करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। जी कासिम भाई, किसी दोस्त का कोई सवाल? जी उस्ताद जी, एक दोस्त का सवाल था। वो कहते हैं शेख सादक मरहूम साहब की लाइफ पे कोई वीडियो बनाए, आपने बहुत टाइम उनके साथ स्पेंड किया है और उनकी बड़ी यादगारी बातें भी होंगी आपके पास, तो ज़रा रोशनी करें उस तरफ थोड़ी सी। अच्छा जी कासिम भाई, आपने नाम लिया उस्ताद शेख मोहम्मद सादिक मरहूम का, तो यादें ताज़ा हो गई उनके साथ गुजारे हुए वो लम्हात। तो सबसे पहले तो मैं दोस्तों को बताता चलूँ, जो दोस्त नए हैं, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं या कबूतरबाजी में नए हैं, कबूतरबाजी में नए हैं, सॉरी चैनल की बात कर रहा था, कबूतरबाजी में जो नए हैं, तो उनको ने तो शेख सादिक का नाम सुना होगा। और जिनकी कोई हिस्ट्री है, जो 30 साल से पीछे का कबूतरबाज है, तो वो शेख सादिक साहब को जानता होगा कि शेख सादिक साहब क्या थे, लाहौर की कबूतरबाजी में उनका क्या किरदार था। तो दोस्तों, शेख सादिक का नाम ऐसे ही है जैसे सूरज को दिया दिखाने वाली बात। ये जरूरी नहीं दोस्तों कि वो हमारे बड़े हैं, हमारे उस्ताद हैं, तो हम उनकी बढ़ चढ़ कर बात कर रहे हैं। जो दोस्तों मैंने देखा है, इतना हौसले वाला प्लेयर जो है ना, मैंने अपनी लाइफ में नहीं देखा। ठीक हो गया दोस्तों, इतना हौसले वाला उनके साथ जो मैंने वक्त गुजारा है दोस्तों, उसमें एक खास चीज थी, उनमें दिलेराना सलाहियतें थी उनके अंदर। उनकी कबूतरबाजी में वो ज्यादा कबूतरबाजी दाने पानी की नहीं किया करते थे, वो कबूतर को बनाने की किया करते थे। जो मैंने देखा हुआ है, जो मैंने देखा है, मेरा उनके साथ वास्ता रहा है तकरीबन कोई उनके फौत होने से कोई 7-8 साल का वास्ता रहा है। वो 7-8 साल में हम एक गहरे दोस्त, क्योंकि हमारे चचा के तो उनके साथ ताल्लुक थे, वो उनके शागिर्द थे। और मैं जो कि स्कूल लाइफ थी मेरी, उसके अंदर यंगस्टर था, उनके साथ मजाक करने शेख सादिक के साथ, उनकी नकलें भी उतार दिया करता था मैं, तो उनके मुंह पर ही, नहीं तो लोग उनसे बड़ा ना इज्तनाब करते थे उनसे बात करते हुए कि ये झाड़ डाल देते हैं। शेख सादिक साहब की ना कुछ एक तकिया कलाम थे, वो मैं इसमें नहीं बता सकता आप दोस्तों से। वो दोस्ताना माहौल में ना सख्त अल्फाज भी बोला करते थे, तो वो समझाते थे बातों में दोस्तों, वो समझाते थे बातों में। ये पिक करना होता है, जिसके पास दिमाग होगा वो पिक कर लेगा। तो उनकी कबूतरबाजी में मैं बात करूं तो दोस्तों, वो ना समझ आने वाली थी। अब कुछ दोस्त कहते हैं शेख सादिक ये देते थे, शेख सादिक ये देते थे। जो ग्राउंड बनाना थी ना उनकी, ग्राउंड बनाना जिसको हम कहते हैं कबूतर को तैयार करना, वो उनकी डिफरेंट थी। वो मैंने आज तक किसी में नहीं देखी और ना ही वो कोई कर सकता। देखें, 150-200 कबूतर रख के हम शाम तक कबूतर उड़ा लेते हैं, तो वो तो फिर देखें, वो तो इतने कबूतर 100 चले जाएंगे, 150 चले जाएंगे, 7 तो आ जाएंगे। अब कबूतर आपने रखने हैं 12-14, फिर 7 भी लेके आने हैं अच्छे, तो ये फिर फनकारी है ना दोस्तों। बात थी वो कबूतर को बनाते थे, वो बनाते थे, उनकी 12 महीने की कबूतरबाजी थी, 12 महीने की। वो दूधों में भी उड़ाया करते थे कबूतर, क्योंकि मैंने उनको देखा हुआ ये काम करते हुए। दाना पानी तो जरूरी होती है ये चीजें फिर साथ साथ, तो मगर बेसिक जो थी ना उनकी बेस जो थी शेख सादिक साहब की, वो कबूतर को बनाना था। अगर उनकी वजूहात की तरफ हम चलते हैं तो वो तो बेइंतहा है। वो तो मेरे पैदा होने से पहले की हैं, बाद की भी हैं। 2005-6 में वो उनका इंतकाल हुआ है, तो आखिरी आयाम में भी उन्होंने घर से 7-7 बजे कबूतर बिठाए, अपनी ये चमड़ा मंडी वाली छत से 7-7 बजे दोस्तों बिठाए। और अब मुनासिब नहीं समझूंगा यहाँ पे नाम लेना, नामवर छत है, तब बाहर का रुझान इतना नहीं था। एक छत थी, अब मैं नाम नहीं लूंगा, सबसे पहले जो बाहर गई है उसको उन्होंने सबसे पहले समझ ले के लाहौर का जो बॉर्डर है, सबसे पहले जो छत थी, शायद वो उनको पता चली जाए, मगर नाम लेना मैं मुनासिब नहीं समझता, कि वो बाजी लगाने आए हैं। शेख साहब ने शहरदारी में से उसको भी जीत लिया, एक दफा नहीं कि 2-3 दफा।
تو یہ بھی ان کو کہا کہ بھائی تجھے شرم نہیں آتی، تو کہاں سے اٹھ کے آگے بازی لگانے آ جاتا ہے؟ تو نہیں جی، میں شیخ صاحب تھانوں جتنا ہے، پھر بازی لگانی اس سے اور اسے جیت بھی لینا۔ تو دوستو اب باتیں میں بیان کرتا جاؤں تو پھر باتیں بہت لمبی ہو جائیں گی۔ جس دوست نے یہ میرے میسج کیا ہوا ہے، کامنٹ کیا ہوا ہے کہ شیخ صادق کی زندگی پر تھوڑی سی روشنی کبوتر بازی کی، تو یہ اسی طرح ہی ہے دوستو۔ شیخ صادق صاحب سرمایہ تھے کبوتر بازی کا۔ دیکھیں ہار جیت بنی ہوئی ہے، گیم کا حسن ہے۔ شیخ صاحب ہارے بھی ہوئے ہیں مگر ہار کا تناسب صرف 10% ہے، 90% انہوں نے جیتا ہوا ہے، 90% انہوں نے جیتا ہوا ہے، اور بغیر ملازم کے کبوتر بازی انہوں نے کی۔ اپنے پہ یقین رکھتے تھے، کھرپی ڈنڈے کے ساتھ کبوتر بازی کرتے تھے، کبوتر کو بناتے تھے، تراشتے تھے، اور بڑی گہری سوچ تھی کبوتر بازی پہ ان کی۔ تو جتنا وقت میں نے گزارا ہے ان کی نقلیں ماری ہیں دوستو، ہم ان کے قریب تو نہیں جا سکتے، نقل کرتے ہیں ان کی۔ ہمارے بڑے تھے، ہمارے استاد تھے، تو ایسی بہت سی لازوال باتیں ہیں دوستو۔ تو سلسلے کو کرتے ہیں دوستو ختم، تو پھر باتیں شیئر کرتے رہیں گے۔ لالا نظر محمد بادشاہ سٹیل مل والے، وہاں سے لازوال فتوحات ان کی، لاہور کی کبوتر بازی میں ہلچل مچا کے رکھ دی انہوں نے۔ بادشاہ سٹیل مل والی چھت سے بڑے بہترین کبوتر اڑائے ہیں۔ تو اسی طرح ہی اب کسی ٹائم دوستوں کچھ باتیں نہیں بھی ذہن میں رہتی، مگر کیونکہ فتوحات بہت زیادہ ہیں ان کی کبوتر بازی میں۔ ایک نامور شخصیت ہوئے ہیں، طاقتور شخصیت ہوئے ہیں استاد شیخ محمد صادق ٹوکے والے۔ تو یہ ٹوکا ہوتا تھا جی، جہاں سے شیخ صاحب نے بازیاں اڑائی تھی، یہ جہاں سے ان کا نام پڑا، یہ شیخ صاحب کا ٹوکا نہیں تھا، ان کے کسی چاہنے والے کا تھا، چاہنے والے کی چھت تھی۔ تو یہ جو بات ہے یہ ہمارے بھی پیدا ہونے سے پہلے کی ہے۔ وہاں سے لاہور چیمپئن ہوتے ہیں وہ، یہ تو کوئی ہسٹری ہے، کوئی 50 سال کی، 50 سال پہلے کی تقریباً میں بات بتا رہا ہوں۔ تو 50-55 سال ہو گئے ہوں گے اس بات کو۔ تو وہاں سے اڑائی ہیں بازیاں، پھر بادشاہ سٹیل مل والے چھت سے، یہاں تک کہ ہماری والی چھت سے بھی شیخ صاحب نے 1 سال اڑایا۔ پھر آہستہ آہستہ پھر ان کی میں نے مار کھائی، پھر ان کا بھی تو خود اڑا، پھر میں نے خود استاد نظر محمد بادشاہ کی پھر ڈیوٹی لگائی، پھر 2 سال استاد نظر محمد بادشاہ نے کبوتر اڑائے 2000 میں، 2001 میں، پھر اس کے بعد سے کنٹینیو میں نے کی۔ یہ پچھلے سال ہم نے چھت بند کی ہے 2022 تک، جیٹھ بھی اڑاتے رہے، پیارے بھی اڑاتے رہے دوستو۔ اسی طرح چلتی رہی کڑی سے کڑی، بہترین رزلٹس آتے رہے ہماری چھت سے، گھر والی سے۔ تو انشاءاللہ کبھی ٹائم ہوگا زیادہ تو پھر دوستوں پھر گپ شپ کریں شیخ صادق کی زندگی پر، کہ انہوں نے کیسی کبوتر بازی کی۔ تو دوستوں کرتے ہیں سلسلے کو ختم، اور جو دوست چینل پہ نئے ہیں بات وہی ہے، وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک شیئر کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ تو دوستوں میرے ساتھ موجود ہے میرے کیمرہ مین قاسم رائل پجن، ان کا چینل ہے، اس کا بھی وزٹ کریں، اس کو بھی لائک سبسکرائب کریں۔ تو دوستوں ملتے ہیں نئی بات نئے شوق کے لیے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔